हम सब कभी ना कभी सुस्ती का शिकार होते हैं, चाहे वो काम से मुतल्लिक हो या हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी से मुतल्लिक हो। सुस्ती एक ऐसी हालत है जो हमें अपनी सलाहियतों को भरपूर तरीके से इस्तेमाल करने से रोकती है और हमारी तरक्की की राह में रुकावट बनती है। आज की वीडियो में हम बात करेंगे सुस्ती दूर करने के 15 गैर मामूली और दिलचस्प तरीकों के बारे में, जो ना सिर्फ आपकी ज़िंदगी को मुतहरिक बना सकते हैं बल्कि आपको ज़्यादा तवानाई के साथ काम करने की तहरीक भी दे सकते हैं। मुहर्रिक चैनल में दिलचस्पी लेने वालों को खुश आमदीद। ये मुहर्रिक वो चैनल है जहां मुस्तकबल के तमाम कामयाब लोगों को मजीद कामयाबियों की तहरीक मिलती है। ये तरीके साइंसी तहकीक और अमली तजर्बात पर मबनी हैं और आपको सुस्ती को शिकस्त देने में मदद दे सकते हैं। आइए जानते हैं कि सुस्ती को कैसे दूर किया जा सकता है। नंबर 1, 5 सेकंड का कायदा। सुस्ती को दूर करने के लिए सबसे ज़्यादा मौसर तरीकों में से एक 5 सेकंड का कायदा है, जो मारूफ मोटिवेशनल स्पीकर मेल रॉबिन्स ने पेश किया। इस कायदे के मुताबिक जब भी आप कोई काम करने की सोचें तो उस पर अमल करने से पहले 5 सेकंड तक इंतज़ार न करें, फ़ौरन हरकत में आएं। जब आपका अलार्म बजे और आपको सुस्ती महसूस हो, फ़ौरन 5 तक गिनें और फिर बिस्तर से उठ जाएं। इंतज़ार करने से सुस्ती बढ़ती है और आप मज़ीद वक्त ज़ाया करते हैं। मेल रॉबिन्स की तहकीक के मुताबिक 5 सेकंड के अंदर फैसला करने और अमल करने से दिमाग को हिचकिचाहट का वक्त नहीं मिलता और आप फ़ौरन अमल में आ जाते हैं। नंबर 2, धुंधले मकसद को वाज़े करना। अक्सर हम सुस्ती का शिकार इसलिए होते हैं कि हम अपने मकसद से वाज़े तौर पर जुड़े नहीं होते। अपने मकसद को वाज़े करने और उसे सामने रखने से आपको काम करने की तहरीक मिलती है। अगर आप सुस्ती की वजह से किसी प्रोजेक्ट पर काम नहीं कर रहे तो याद करें कि इस प्रोजेक्ट की कामयाबी आपको क्या फ़वायद दे सकती है, मसलन करियर की तरक्की या ज़ाती सुकून। साइकोलॉजी के मुताबिक जब इंसान के मकासद वाज़े और मानी खेज होते हैं तो उनकी तकमील की तरफ कोशिशें बढ़ जाती हैं। पर्सनल गोल सेटिंग थ्योरी इस बात को साबित करती है। नंबर 3, मूड को तेज़ मौसीकी से बेहतर बनाना। मौसीकी हमारे जज्बात और तवानाई की सतह पर गहरा असर डाल सकती है। सुस्ती दूर करने के लिए तेज़ और पुरजोश मौसीकी सुनने से आपकी तवानाई की सतह में फौरी इजाफा हो सकता है। जब आपको लगे कि आप में तवानाई की कमी है और सुस्ती आ रही है, अपनी पसंदीदा तेज़ मौसीकी या कोई मोटिवेशनल गाना सुने जो आपको हरकत में ला सके। 2013 की एक तहकीक में ये बात सामने आई कि तेज़ मौसीकी सुनने से जिस्म में एड्रेनालिन की मिकदार बढ़ती है, जो फौरी तौर पर तवानाई और जोश पैदा करती है। नंबर 4, अपनी फिजियोलॉजी को बदलना। सुस्ती अक्सर जिस्मानी हालत की वजह से होती है। जिस्मानी हरकत और पोजीशन को तब्दील करके सुस्ती को फौरी तौर पर ख़त्म किया जा सकता है। अगर आप बैठे बैठे थकावट या सुस्ती महसूस कर रहे हैं तो फ़ौरन उठकर थोड़ी देर चहलकदमी करें या चंद सेकंड के लिए तेज़ कदमी करें। जिस्मानी हरकत से आपका जिस्म और दिमाग ताज़ा हो जाता है। तहकीकात से साबित हुआ है कि जिस्मानी सरगर्मी और सादा एक्सरसाइज दिमाग में डोपामिन की मिकदार को बढ़ाती हैं, जो आपको ज़्यादा एक्टिव और मरकूज करती हैं। नंबर 5, 2 मिनट का असूल। डेविड एलन का 2 मिनट का असूल बताता है कि अगर कोई काम 2 मिनट या इससे कम वक्त में हो सकता है तो उसे फ़ौरन कर लें, ताख़ीर ना करें। अगर आपको किसी ईमेल का जवाब देना है या कुछ छोटा सा काम है तो सुस्ती ना करें और फ़ौरन उस पर अमल करें। ये छोटे काम आपके ज़हनी बोझ को कम करते हैं। इस असूल के मुताबिक छोटे कामों को फ़ौरन मुकम्मल करने से दिमागी बोझ हल्का होता है और आप ज़्यादा तवानाई के साथ बड़े कामों की तरफ तवज्जो दे सकते हैं। नंबर 6, माइक्रो गोल्स बनाना। बड़े और मुश्किल अहदाफ अक्सर सुस्ती का बायस बनते हैं। जब आप बड़े काम को छोटे हिस्सों में बांट लेते हैं तो आपको इसे पूरा करने में आसानी होती है। अगर आपको कोई किताब पढ़नी है और सुस्ती आ रही है तो खुद को कहें कि आप सिर्फ 5 सफ़हात पढ़ेंगे। जब आप छोटे गोल सेट करते हैं तो दिमाग को काम करना आसान लगता है। तहकीकात से मालूम होता है कि छोटे अहदाफ बनाने से दिमाग में डोपामिन का इखराज होता है, जो हमें मज़ीद मेहनत करने पर आमादा करता है।
نمبر 7، ڈیجیٹل ڈیٹاکس۔ زیادہ دیر تک سوشل میڈیا اور موبائل ڈیوائسز کا استعمال ذہنی سستی پیدا کرتا ہے۔ ایک وقفہ لیں اور ڈیجیٹل ڈیوائسز سے دور رہیں تاکہ آپ کی توجہ اور توانائی بحال ہو۔ اگر آپ محسوس کرتے ہیں کہ مسلسل موبائل استعمال کرنے کی وجہ سے آپ کی سستی بڑھ رہی ہے تو ایک دن یا چند گھنٹے کے لیے ڈیجیٹل ڈیٹاکس کریں اور خود کو تازہ دم محسوس کریں۔ تحقیقات نے ثابت کیا ہے کہ سوشل میڈیا کا زیادہ استعمال دماغ کو مسلسل مصروف رکھتا ہے اور توجہ کو بکھیر دیتا ہے، جس سے سستی کا امکان بڑھ جاتا ہے۔ نمبر 8، پوموڈورو ٹیکنیک۔ پوموڈورو ٹیکنیک ایک مشہور طریقہ ہے جس میں آپ 25 منٹ تک کام کرتے ہیں اور پھر 5 منٹ کا وقفہ لیتے ہیں۔ اس طرح آپ کی توجہ برقرار رہتی ہے اور سستی کم ہوتی ہے۔ اگر آپ کو کوئی لمبا کام کرنا ہے تو اپنا ٹائمر سیٹ کریں اور 25 منٹ تک بغیر کسی رکاوٹ کے کام کریں، پھر 5 منٹ کا وقفہ لیں۔ اس وقفے سے آپ تازہ دم ہو کر دوبارہ کام کر سکتے ہیں۔ پوموڈورو ٹیکنیک سے ثابت ہوتا ہے کہ چھوٹے وقفے لینے سے آپ کی توجہ میں بہتری آتی ہے اور کام کی کارکردگی بہتر ہوتی ہے۔ نمبر 9، قدرت کے قریب وقت گزارنا۔ قدرتی ماحول میں وقت گزارنا آپ کی ذہنی اور جسمانی صحت کو بہتر بناتا ہے اور سستی کو دور کرتا ہے۔ قدرت کے ساتھ جڑنے سے آپ کی توانائی بحال ہوتی ہے۔ اگر آپ دفتر میں کام کرتے کرتے تھک گئے ہیں تو تھوڑی دیر باہر باغ میں جا کر وقت گزاریں۔ قدرت کے قریب وقت گزارنے سے آپ کا دماغ اور جسم دونوں تر و تازہ ہو جائیں گے۔ محققین نے پایا ہے کہ قدرتی ماحول میں وقت گزارنے سے ذہنی دباؤ کم ہوتا ہے اور جسمانی توانائی بڑھتی ہے۔ نمبر 10، صحت مند ناشتہ کریں۔ ناشتہ آپ کا دن بنانے یا بگاڑنے کا ذمہ دار ہوتا ہے۔ ایک صحت مند ناشتہ آپ کو پورے دن کی توانائی فراہم کرتا ہے اور سستی دور کرتا ہے۔ کاربوہائیڈریٹ سے بڑے ناشتے کی بجائے پروٹین، فائبر اور اچھی چکنائی پر مشتمل ناشتہ کریں، جیسے انڈے، دلیا اور دہی۔ یہ آپ کے جسم کو مسلسل توانائی فراہم کرتے ہیں۔ تحقیقات سے ظاہر ہوتا ہے کہ پروٹین اور فائبر پر مشتمل ناشتہ ذہنی اور جسمانی توانائی کو بہتر بناتا ہے اور سستی کو کم کرتا ہے۔ نمبر 11، کیفین کا مؤثر استعمال۔ کیفین توانائی کو فوری طور پر بڑھاتی ہے، لیکن اس کا زیادہ استعمال نقصان دہ ہو سکتا ہے۔ دن کے پہلے حصے میں کیفین کا معتدل استعمال آپ کو سستی سے بچا سکتا ہے۔ اگر آپ کو سستی محسوس ہو رہی ہے تو دن کے آغاز میں ایک کپ کافی پینا یا چائے پینا آپ کو فوری توانائی فراہم کر سکتا ہے۔ دن کے آخری حصے میں کیفین سے بچنا چاہیے تاکہ نیند متاثر نہ ہو۔ تحقیقات سے ثابت ہوا ہے کہ مناسب مقدار میں کیفین لینے سے توجہ اور کارکردگی میں اضافہ ہوتا ہے۔ نمبر 12، پانی پینا۔ پانی کی کمی سستی کی ایک بڑی وجہ ہو سکتی ہے۔ جسم میں پانی کی کمی سے ذہنی اور جسمانی توانائی متاثر ہوتی ہے اور آپ کو تھکاوٹ محسوس ہوتی ہے۔ ہر گھنٹے میں کم از کم ایک گلاس پانی پینا آپ کے جسم کو ہائیڈریٹ رکھے گا اور آپ کو توانائی فراہم کرے گا۔ 2009 کی ایک تحقیق کے مطابق ہلکی سی ڈی ہائیڈریشن بھی ذہنی کارکردگی میں کمی اور تھکاوٹ کا باعث بن سکتی ہے۔ نمبر 13، مائنڈ فلنس میڈیٹیشن۔ مائنڈ فلنس مراقبہ سستی اور ذہنی بے چینی کو دور کرنے کا ایک بہترین طریقہ ہے۔ اس سے آپ کی توجہ اور ذہنی سکون بحال ہوتا ہے۔ اگر آپ کام کے دوران سستی محسوس کرتے ہیں تو صرف 5 منٹ کے لیے آنکھیں بند کر کے سانس پر توجہ دیں، یہ آپ کو فوری طور پر تازہ دم کر دے گا۔ تحقیقات سے ثابت ہوا کہ مائنڈ فلنس مراقبہ کرنے سے ذہنی وضاحت میں اضافہ ہوتا ہے اور سستی کم ہوتی ہے۔ نمبر 14، ایک اچھی نیند کی روٹین بنانا۔ نیند کی کمی سستی کی سب سے بڑی وجہ ہو سکتی ہے۔ باقاعدہ اور معیاری نیند لینا ضروری ہے تاکہ آپ کی توانائی کی سطح دن بھر برقرار رہے۔ روزانہ ایک ہی وقت پر سونے اور جاگنے کی عادت بنائیں تاکہ آپ کا جسم قدرتی طور پر تازہ دم ہو سکے۔ نیند کی مناسب مقدار 7 سے 9 گھنٹے آپ کی کارکردگی کو بہتر بناتی ہے۔ تحقیقات سے ثابت ہوا ہے کہ باقاعدہ نیند کی روٹین سے دماغی اور جسمانی صحت بہتر ہوتی ہے اور تھکاوٹ کم ہوتی ہے۔ نمبر 15، تازہ ہوا میں سانس لینا۔ بند جگہوں میں زیادہ وقت گزارنا بھی سستی پیدا کر سکتا ہے۔ تازہ ہوا میں سانس لینا دماغ کو آکسیجن فراہم کرتا ہے اور آپ کو توانائی بخشتا ہے۔
अगर आप अंदरूनी जगह पर बैठे बैठे थक चुके हैं तो बाहर जाकर ताज़ा हवा में चंद गहरी सांसें लें, यह आपको फौरन तरोताज़ा कर देगा। तहकीकात से मालूम होता है कि ताज़ा हवा और सूरज की रोशनी दिमागी कारकर्दगी को बेहतर बनाती है और जिस्मानी तवानाई में इजाफा करती है। अगर आप वीडियो के इस मकाम तक पहुंच गए हैं तो हमारे पास आपके लिए एक बोनस है। नंबर 16, तसव्वुराती टेक्निक, विजुअलाइजेशन। आपका जहन वही बनाता है जो आप सोचते हैं। अगर आप खुद को सुस्ती का शिकार तस्वर करेंगे तो आप सुस्त हो जाएंगे। अपने आप को कामयाब और एक्टिव तस्वर करें और इससे आपको तवानाई मिलेगी। अगर आप कोई मुश्किल काम शुरू नहीं कर पा रहे तो आंखें बंद करके तस्वर करें कि आपने ये काम मुकम्मल कर लिया है और कामयाबी हासिल की है। यह आपको अमल करने पर आमादा करेगा। तहकीकात से मालूम हुआ है कि तसव्वुराती टेक्निक से कारकर्दगी और मोटिवेशन में इजाफा होता है। सुस्ती को शिकस्त देना एक मुश्किल काम लग सकता है, लेकिन इन 15 गैर मामूली और दिलचस्प तरीकों को आजमा कर आप अपनी तवानाई में इजाफा कर सकते हैं और ज़्यादा मौसर तरीके से काम कर सकते हैं। चाहे वो 5 सेकंड का कायदा हो या पोमोडोरो टेक्निक, ये सब आपको मुतहरिक करने में मददगार साबित हो सकते हैं। आपको इनमें से कौन सा तरीका सबसे ज़्यादा दिलचस्प लगा? हमें अपनी राय ज़रूर दें और फीडबैक देते रहें। आपकी कामयाबी तक हम हैं आपके साथ।